औज़ुबिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन करम अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। इंशाअल्लाह तबारक व तआला आज हम लोग पढ़ेंगे शरह मिआतु आमिल की अन्नउस्सामिन। अब तक जो है इस सिलसिले में हम लोग तकरीबन 5 वीडियोस बना चुके हैं। इंशाअल्लाह तबारक व तआला ये होगा हमारा पार्ट नंबर 6। ठीक है, यहाँ पे जो हम लोग बात कर रहे हैं कि मुमय्यिज़ अगर यानी जो तमीज़ करने वाला है अगर वो मुअन्नस होगा तो फिर जो है ये अहदा अशरा की जो है वो उसके अंदर मुज़क्कर और मुअन्नस होने के एतबार से जो है वो किस तरह से जो है हम लोग उसकी तरतीब करेंगे। तो याद रखें कि अगर मुमय्यिज़ यानी जिसके ज़रिए से तमीज़ की जा रही है अगर वो मुअन्नस होगा तो अहद ये भी मुअन्नस आएगा और अशरतन ये भी मुअन्नस आएगा। जैसे कि इहदा अशरतन, ये देखें इहदा ये भी मुअन्नस, अशरतन ये भी मुअन्नस। इस्नता की अगर बात करें तो इस्नता अशरतम रअतन में इस्नता ये भी मुअन्नस, अशरतन ये भी मुअन्नस और इमराअतन ये क्या है, ये मुअन्नस है। और मुअन्नस जो है वो तमीज़ यानी मुमय्यिज़ तमीज़ करने वाला जब अगर मुअन्नस है तो इसका मतलब वो जो दोनों जुज़ हैं उन दोनों जुज़ को मुअन्नस लेकर आना होगा। आज की जो इबारत है वो है इन काना मुअन्नसन फ़तक़ूलु इहदा अशरतम रअतन व इस्नता अशरतम रअतन बितअनीसिल जुज़अइन, जिसका मफ़हूम मैं आपको बता चुका हूँ। एक मरतबा तर्जुमा बता के बाकायदा तौर पे मैं आपको तरकीब बता देता हूँ। अगर मुमय्यिज़ यानी तमीज़, ठीक है ना, अगर तमीज़ मुअन्नस हो तो तू कहे इहदा अशरतम रअतन और इस्नता अशरतम रअतन और दोनों अज्जा की तानीस के साथ। ये है इस इबारत का तर्जुमा। मफ़हूम मैंने आपको समझा दिया। अब मैं आपको तरकीब इसकी बता देता हूँ, बहुत आसान है। इन जो है ये अरफ़ शर्त है, आपको मालूम है अगर अरफ़ शर्त मिला है तो अब हमें 2 जुमलों की तलाश होगी। एक जुमला जो है वो शर्त बनने के काबिल होना चाहिए और एक जुमला जो है वो जज़ा बनने के, फिर शर्त अपनी जज़ा से मिलकर जुमला शर्तिया बनेगा। तो अब हम क्या करते हैं, अब हम लोग इनको तो अरफ़ शर्त कह दिया, अब हम लोग सबसे पहले शर्त की तलाश में निकलते हैं जो जुमला शर्त हमने बनाना है। जब हम जुमला शर्त की तलाश में चले तो आगे हमें इबारत मिली काना मुअन्नसन। अब ये जो काना मुअन्नसन है इसके साथ क्या करेंगे हम लोग, ये देखें काना जो है ये तो बहुत मारूफ सी बात है, ये जो है वो सीगा वाहिद मुज़क्कर फ़ेल माजी मुस्बत मुज़क्कर गाइब फ़ेल माजी मुस्बत मारूफ अस अफ़आल नाकिसा है ना। और फ़ेल नाकिस के बाद आपको पता है उसका इसम और उसकी ख़बर तलाश करते हैं। अब हम काना का इसम और काना की ख़बर तलाश करने लग जाएंगे। जब हम लोग काना का इसम और ख़बर तलाश करने लगे तो आपको पता है काना अपने इसम को आलत रफ़ाई में कर देता है और अपनी ख़बर को नसब दे देता है। तो अब यहाँ पे तो एक ही चीज़ नज़र आ रही है, मुअन्नसन आगे, और मुअन्नसन जो है वो आलत नसबी में ये तो काना की ख़बर बनने के काबिल है। तो फिर काना का इसम क्या होगा, तो आपको पता अगर ऐसी सूरत आल हो तो फिर काना में से ज़मीर निकालते हैं, उस ज़मीर को हम लोग जो है वो बना देते हैं इसका इसम। तो काना फ़ेल नाकिस, इसमें हुआ ज़मीर मरफू मुत्तसिल मुस्ततर राजे बसुए, कहाँ पर कहाँ लौटेगी वो ज़मीर, मुमय्यिज़ की तरफ लौटेगी। ठीक है ना। अगर मुमय्यिज़ मुअन्नस हो तो हम लोग यही कह रहे हैं ना, अगर मुमय्यिज़ मुअन्नस हो तो हम लोग इसको मुमय्यिज़ की तरफ पीछे लौटा देंगे और वो बन जाएगा काना का इसम। जी, अब काना का इसम भी मिल गया। अब इसकी ख़बर तलाश करते हैं। अब आगे लिखा मुअन्नसन। ये जो मुअन्नसन है ये इसमें मफ़ऊल का सीगा है। आपको पता है इसमें मफ़ऊल को हम लोग डायरेक्ट जो है वो ख़बर तो बना नहीं सकते। तो अब क्या करेंगे, हम कहेंगे मुअन्नसन सीगा वाहिद मुअन्नस वाहिद मुज़क्कर, इसमें मफ़ऊल, इसमें हुआ ज़मीर मरफू मुत्तसिल मुस्ततर राजे बस हुआ काना का इसम, इसका नाइबुल फ़ाइल, क्योंकि इसमें मफ़ूल में से नाइबुल फ़ाइल निकालते हैं ना, तो इसका नाइबुल फ़ाइल और फिर ये इसमें मफ़ऊल अपने नाइबुल फ़ाइल से मिलकर शिब जुमला इसमिया होकर ये बन जाएगा काना की ख़बर। फिर काना फ़ेले नाकिस अपने इसम और अपनी ख़बर से मिलकर क्या बन जाएगा, शर्त। ठीक है, जुमला इसमिया होकर बन जाएगा शर्त। अब हमें मिल गया शर्त, अब हमें ढूंढना है जज़ा को। ठीक है, अब जज़ा जो है वो आगे, वैसे तो पीछे वाली जो इबारत थी उसमें ये कहा था तरीक़ुत तरकीबी, यानी तरकीब का तरीका जो है फिर ऐसा होगा। अब यहाँ पर ऐसा नहीं है, बल्कि डायरेक्ट फ़तक़ूलु इहदा अशरतम रअतन व इस्नता अशरतम रअतन बितअनीसिल जुज़अइन, ये वाली इबारत है। तो अब ऐसा करते हैं कि हम लोग जो है फ़ा को तो जज़ाइया कर देते हैं,
تقولو فعل ہے اور یہ صیغہ واحد مذکر حاضر ہے اور اس میں انت ضمیر مرفوع متصل مستتر اس کا فاعل ہے، اور آپ کو معلوم ہے قول مصدر سے مشتقہ جو افعال ہوتے ہیں پھر اس کے بعد فاعل کے بعد اس کا مقولہ بھی تلاش کرنا ہوتا ہے۔ اب جناب اس کا مقولہ تلاش کرنے چلتے ہیں، وہ ہے احدا عشرۃ امرأۃ و اثنتا عشرۃ امرأۃ بتأنیث الجزئین، اس کو پورا کا پورا مقولہ بنانا ہے۔ تو ہم کہیں گے احدا عشرہ، یہ ہو گیا ممیز، یہ غور کریے گا بہت فرق ہے، ممیز ایک علیحدہ چیز ہے، ممیز علیحدہ چیز ہے۔ ممیز وہ ہوتا ہے جس کی تمیز کی جاتی ہے، ممیز وہ ہوتا ہے جو تمیز کرنے والا ہوتا ہے، ٹھیک ہے نا۔ تو احدا عشرتن اس کو ہم لوگ بنا دیتے ہیں ممیز، اور امرأتن کو بنا دیں گے کیا؟ تمیز۔ پھر ممیز اپنی تمیز سے مل کر اب کیا ہوگا؟ یہ بن جائے گا معطوف علیہ، ٹھیک ہے۔ پھر واو کیا؟ یہاں پہ واو جو ہے وہ حرف عطف، پھر اثنتا عشرتا یہ کیا ہے؟ پھر یہ بنے گا ممیز، اور امرأتن پھر اس کی بن جائے گی تمیز۔ پھر ممیز اپنی تمیز سے مل کر کیا بن جائے گا؟ ممیز اپنی تمیز سے مل کر بن جائے گا اپنا، یہ ممیز اپنی تمیز سے مل کر معطوف بن جائے گا، ٹھیک ہے۔ پھر معطوف اپنے معطوف علیہ سے مل کر کیا بنے گا؟ یہ احدا عشرۃ امرأۃ یہ معطوف علیہ ہے، واو حرف عطف، اثنتا عشرۃ امرأۃ یہ ہے معطوف، پھر معطوف اپنے معطوف علیہ سے مل کر کیا بنے گا؟ یہ بن جائے گا ذوالحال۔ پھر بچا بتأنیث الجزئین، اگر یہ پیچھے والا ذوالحال بنا ہے تو اب حال تلاش کریں گے۔ تو اب کیا کرتے ہیں ہم لوگ جو ہے وہ حال تلاش کرتے ہیں، تو حال میں ہمیں ملا بتأنیث الجزئین، لیکن اس کی بھی ترکیب کرنی ہوگی ہم کو۔ با حرف جر ہے، تأنیث جو ہے وہ نکرہ، الجزئین جو ہے وہ معرفہ ہے، اور آلت جری میں ہے کیونکہ مضاف الیہ آلت جری میں ہوتا ہے، اور ایک نکرہ اور ایک معرفہ ملے تو ہم لوگ ترکیب ایسے ہی کرتے ہیں کہ پہلے کو مضاف اور دوسرے کو مضاف الیہ، تو تانیث کو ہم بنا دیتے ہیں مضاف، ٹھیک ہے۔ الجزئین کو بنا دیتے ہیں مضاف الیہ، پھر مضاف اپنے مضاف الیہ سے مل کر مرکب اضافی، اور مرکب اضافی ہو کر اب کیا بنے گا بھائی؟ با حرف جر کا مجرور نہ، کیونکہ اس کے لیے تو مجرور تلاش کریں۔ پھر جار اپنے مجرور سے مل کر کیا بنے گا؟ جار اپنے مجرور سے مل کر کسی نہ کسی کے متعلق ہوتا ہے، متعلق یہاں تو عبارت میں مذکور ہوگا یا تو نہیں ہوگا، اگر نہیں ہوتا تو پھر نکالتے ہیں، تو یہاں پر نہیں ہے تو ایسا کرتے ہیں کہ ہم لوگ اس کا متعلق نکال لیتے ہیں۔ اب جو متعلق نکالتے ہیں وہ کیا نکالتے ہیں؟ ایسا کرتے ہیں کہ ہم اس کا متعلق جو ہے، کیونکہ تثنیہ کی بات ہو رہی ہے نا، تو اب ہم لوگ اس کا متعلق جو ہے وہ اس میں فاعل کا صیغہ نکال دیتے ہیں، ثابتینی۔ ثابتانی نکالنا چاہیے تھا لیکن ثابتینی نکالیں گے، کیونکہ اس کی وجہ یہ ہے کہ یہاں پر جو ہے نا اس کے اعراب جو ہے ایسے ہی ہیں، حال جو ہے وہ حالت نصبی میں ہوتا ہے، تو لہٰذا اسی وجہ سے میں نے جو صیغہ نکالا ہے اس کو پہلے ہی آلریڈی حالت نصبی میں نے ذکر کر دیا آپ کو۔ تو ہم کہیں گے ثابتینی، اس میں فاعل صیغہ تثنیہ مؤنث، اس میں ہما ضمیر مرفوع متصل مستتر راجع بسوئے۔ اچھا یہ والی ضمیر کہاں لوٹے گی؟ اب کہاں ہو سکتا ہے اس کا مرجع؟ ذوالحال۔ تو با حرف جر تانیث مضاف اور الجزئین مضاف الیہ، پھر مضاف اپنے مضاف الیہ سے مل کر مرکب اضافی ہو کر با حرف جر کا مجرور، پھر جار اپنے مجرور سے مل کر یہ بن جائے گا کیا؟ یہ بن جائے گا ثابتینی، اس میں فاعل کا ظرف مستقر، پھر ثابتینی اس میں فاعل، اور اس میں صیغہ تثنیہ مؤنث، اس میں ہما ضمیر مرفوع متصل مستتر راجع بسوئے ذوالحال اس کا فاعل، پھر اس میں فاعل اپنے فاعل اور ظرف مستقر سے مل کر اب کیا بنے گا؟ شبہ جملہ اسمیہ، اور شبہ جملہ اسمیہ ہو کر کیا بن جائے گا؟ شبہ جملہ اسمیہ ہو کر ہم لوگ ذوالحال کے لیے حال تلاش کر رہے ہیں، تو اب ہم لوگ کہہ دیں گے یہ ہو جائے گا ذوالحال کا حال۔ پھر ذوالحال اپنے حال سے مل کر کیا بنے گا؟ یہ بن جائے گا تقول فعل کا مقولہ، پھر تقول فعل اپنے فاعل کون ہے؟ انت ضمیر، اور اپنے مقولہ سے مل کر، ٹھیک ہے نا، اپنے مقولہ سے مل کر یہ بن جائے گا جملہ اسمیہ خبریہ، جملہ فعلیہ خبریہ ہو کر بن جائے گا جزا۔ پھر شرط ہم پہلے بنا چکے ہیں اور اب ہم نے جزا بھی تلاش کر لیے، تو شرط اپنی جزا سے مل کر بن جائے گا جملہ شرطیہ۔ تو الحمدللہ یہ ہمارا النوع الثامن کا پارٹ نمبر 6 بھی اپنے اختتام کو پہنچا۔ مجھے امید ہے کہ یہاں تک کی جو بات ہے وہ آپ کی سمجھ میں آ گئی ہوگی انشاءاللہ تبارک و تعالی۔ نیکسٹ ٹائم اگلی ویڈیو اگلی کلاس کے ساتھ ملاقات ہوگی، جب تک آپ اپنا بہت خیال رکھیے گا۔ وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین۔